बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लाहु आली की तालीफ करदा शोहरे आफाक किताब अलीयुन फिल कुरआन। इस किताब में उलमाए अहले तसन्नुन के मुताबिक 700 आयात को जिक्र किया गया है, जिनका हकीकी मिस्दाक वजूद मुबारक हज़रत अमीरुल मोमिनीन इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम हैं। मर्ज आला वजाहत करते हुए फरमाते हैं कि अगर इस किताब में उन आयात को भी शामिल कर दिया जाता जो उलमाए अहले तशय्यो के नज़दीक आ हज़रत अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, तो उनकी तादाद बहुत ज़्यादा हो जाती। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन व लानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम मस्जिद कूफा में हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम कुरान मजीद के आईने में इस उन्वान के तहत गुफ्तगू कर रहे हैं। हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी साहब की किताब अलीयुन फिल कुरआन, इस किताब को मद्देनज़र रखते हुए और इसके साथ साथ दीगर किताबों से इस्तिफ़ादा करते हुए हम उन आयात के ऊपर गुफ्तगू करेंगे जो आयतें हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं। यूँ तो पूरा कुरान कसीदा पढ़ रहा है अहले बैत ताहिरीन का, बिलखुसूस अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का, लेकिन हमारे बुज़ुर्गों ने बाज़ ऐसी किताबें कलमबंद फरमाई हैं कि जिनमें उन आयात को ख़ास तौर से बयान किया गया है और उनके ज़ैल में रवायात को ज़िक्र किया गया है कि जो मदह अहले बैत बिलउमूम और मदह अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम बिलखुसूस करती हैं। उन्हीं आयतों में से एक आयत कि जिसके लिए कुरान मजीद, जिसको कुरान मजीद सूरह ज़लज़ला के नाम से, ज़िलज़ाल के नाम से याद करता है, ये रवायत हारून इब्न खारजा नाम के एक सहाबी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलवातुल्लाह अलैहा से नक़ल करते हैं। ये इब्तिदाए खिलाफत खलीफ़े अव्वल की बात है, पहले महीने की बात है कि जब हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का हक़ उनसे छीन लिया गया और डिक्टेटर, पहला डिक्टेटर काबिज़ हो गया खिलाफत पर, तो उसके ज़माने में एक शदीद ज़लज़ला आया। इस कदर शदीद था कि रवायत कहती है कि मदीने के दर व दीवार बिल्कुल झूले की तरह से झूल रहे थे और सब के सब परेशान थे, गिरते पड़ते जा रहे थे और सब इकट्ठा हो कर के किसी तरीक़े से अपने आप को मस्जिद नबवी में पहुंचाते हैं और ख़लीफ़ा के पास दुहाई देते हैं कि कुछ कीजिए, लेकिन उसके बस की बात कहाँ कुछ थी। लिहाजा वो और उसका साथी दूसरा नंबर का ये लोग आते हैं अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के दरवाज़े पर। जब हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के दर पर ये लोग पहुँचते हैं, दरवाज़ा खटखटाते हैं, तो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम घर से बाहर तशरीफ़ लाते हैं, मगर कोई इल्तिफ़ात, कोई तवज्जो उनकी हालत पर नहीं है, बल्कि बिल्कुल ऐसे ज़ाहिर करते हैं कि जो तुम्हारे ऊपर ये मुसीबत आई इससे मेरा कोई सरोकार नहीं है। मफ़हूम रवायत में आपके सामने पेश करना चाह रहा हूँ। उन लोगों को बड़ी हैरत थी। इमाम ने फरमाया, हल कद हालकुम हाज़ल हाल, क्या तुम्हें ये हालत हौल से यानी भयानक लगी है, परेशान तुम्हें कर दिया है? तो उन्होंने कहा, क्या आप नहीं देख रहे हैं कि हम लोग गिरते पड़ते जा रहे हैं, दीवार मदीना इस तरीके से हिल रही है, झूले की तरह से झूल रही है। तो इमाम कहते हैं, रवायत कहती है कि इमाम पहले इस्तादा थे, दरवाज़े के ऊपर खड़े हुए थे, आपने ज़मीन की तरफ इशारा किया और एक हल्का सा हाथ ज़मीन पर मार करके कहा, या अर्ज़ो उस्कुनी, ज़मीन ठहर जा। रवायत कहती है असहाब ने
اور وہ جو ڈکٹیٹر لوگ آئے تھے ان کے ساتھی سب نے دیکھا کہ جیسے ہی مولا نے یہ الفاظ استعمال کیے زمین ٹھہر گئی۔ ان لوگوں کو بڑا تعجب ہوا۔ امام امیر المومنین علیہ السلام نے ان کے تعجب کو دیکھ کر کے یہ ارشاد فرمایا کہ تم اس بات کے اوپر تعجب کر رہے ہو کہ میں نے اس زمین کے اوپر ٹھوکر ماری، ایک ہاتھ مارا اور یہ زلزلہ اس کا ختم ہو گیا۔ اللہ نے مجھے جو سلطنت عطا فرمائی ہے، معنوی سلطنت، تصرفات کائنات کے اندر اس سے کہیں زیادہ ہے۔ یہ جو سورہ زلزلہ میں آیت میں تم پڑھتے ہو کہ اذا زلزلت الارض زلزالہا، وہاں آیت میں آگے کہا گیا ہے وقال الانسان ما لہا، انسان کہے گا کہ اس زمین کو کیا ہو گیا ہے۔ وہ انسان کوئی اور انسان نہیں ہے، اس انسان سے مراد میں علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہوں۔ ابھی تو تم نے صرف زلزلے کے رکنے کو ملاحظہ کیا ہے، ایک روز ایسا بھی آئے گا اسی دنیا میں کہ جب یہ زمین یوم تحدث اخبارہا اپنی خبر مجھے سنائے گی، اپنے اوپر بیتی ہوئی کو مجھ سے بیان کرے گی، اور اس روز بھی میں اسی طریقے سے زلزلے آنے کی صورت میں اس زمین کو خطاب کروں گا، اسکنی کہوں گا اور وہ ٹھہر جائے گی۔ اور پھر اس کے بعد حضرت امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ زمین مجھ سے باتیں کرے گی اور وہ باتیں کیا ہوگی اس سلسلے میں روایت میں ذکر ہوا ہے۔ نہ صرف یہ کہ یہ زمین بات کرے گی بلکہ اس زمین سے نکلنے والا وہ چوپایا جسے چوپایا یا جانور کے عنوان سے خطاب کیا گیا ہے، مگر اس سے مراد کوئی عام جانور نہیں، حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہیں، جو اس دنیا میں ایک بار پھر تشریف لائیں گے اور زمین سے گفتگو کریں گے۔ زمین اپنے شکوے شکایت حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کرے گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ زمین صاحب الارض امام معصوم ہوتا ہے، اور حضرت امیر المومنین ابو تراب اسی لیے ہیں، آپ تراب کے مالک اور باپ ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے اہل بیت طاہرین کو بالعموم اور بالخصوص حضرت امیر المومنین علیہ السلام کو نہ صرف اس زمین کے اوپر بلکہ پوری کائنات پر تسلط اور تصرف کا حق عنایت فرمایا ہے۔ اس لیے آخری زمانے میں امام زمان علیہ السلام کے ظہور کرنے کے بعد حضرت امیر المومنین علیہ السلام کئی بار تشریف لائیں گے، رجعت فرمائیں گے اور اس زمین سے خطاب کریں گے، زمین امام سے شکوہ کرے گی، اور اس دن یہ زمین اپنے سارے راز اگل دے گی، سارے خزانے اگل دے گی، اور امیر المومنین اور جناب حضرت امام مہدی علیہ السلام کے سامنے دنیا میں زمین کے اندر جو کچھ خزانے ہیں وہ سب کے سب اوپر آ جائیں گے۔ اس خزانے کے سلسلے میں یہ اختلاف پایا جاتا ہے کہ اس سے مراد یہی سونا، چاندی، ہیرے، جواہرات وغیرہ ہیں یا اس سے اور کچھ مراد ہے۔ تو ایک روایت میں ہے کہ ہاں یہی ہیرے، جواہرات، سونے، چاندی وغیرہ جو زمین سے نکلتے ہیں وہ بھی مراد ہیں، اور اس سے مراد یہ بھی ہے کہ جس کو جناب امام محمد باقر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے، ایک وقت وہ آئے گا کہ جب زمین پھٹے گی، قبریں پھٹیں گی، مومنین پہنچیں گے، اور مومنین دوسرے وہ مومنین جو قبروں میں ہوں گے ان سے خطاب کریں گے کہ آپ کے امام ظہور فرما چکے ہیں، کیا آپ ان کی خدمت میں حاضر ہونا چاہیں گے؟ تو وہ مومنین جو قبروں سے برآمد ہوں گے ان کو زمین کے خزانے سے تعبیر کیا گیا ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔